3 तरह की लड़कियों से शादी कभी न करना वरना तबाह बर्बाद हो जाओगे, तुम लोग उजड़ जाओगे। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं 3 तरह की लड़कियों से कभी भी शादी न करना, चाहे उनके सर के बाल सोने के क्यों ना हो, उनका चेहरा 14वीं रात के चांद की तरह चमकता क्यों ना हो, उनकी खूबसूरती उनके नैन नक्श पर फिदा मत होना, उनकी सीरत को देखना। आज लड़की पसंद करने से पहले पहले ये तो पूछा जाता है कि खाना बना लेती हो, घर की सफाई सुथराई कर लेती हो। लड़की पसंद करने से पहले पहले लड़की से पूछा जाता है कि हमारे घर में मेहमानों की आमद व रफ़त ज़्यादा रहती है, ये बताओ कि कोई अच्छी सी चाय भी बना लेती हो। सब कुछ पूछा जाता है, मगर ये क्यों नहीं पूछा जाता कि नमाज भी पढ़ती हो या नहीं पढ़ती। अगर पढ़ती हो तो बताओ फजर की नमाज की कितनी रकातें हैं, ये बताओ ज़ोहर की अज़ान कितने बजे होती है, और कुरान भी पढ़ती हो या नहीं पढ़ती। अगर पढ़ती हो तो फिर बताओ सूरह यासीन कौन से पारे में, सूरह रहमान कौन से पारे में, और पर्दा भी करती हो या नहीं करती। कहीं टाइट पजामा और ऊंचे कपड़े पहनकर मुआशरे में हमारा नाक तो नहीं कटवा के रख दोगी। कहीं तुम्हारा टाइट पजामा और ऊंचे कपड़े मुआशरे में हमारी इज्जत वाली पगड़ी खाक में तो नहीं मिला के रख देंगे। कहीं तुम्हारा बुरा रवैया, तुम्हारी बद कलामी, बद अखलाकी हमारे हंसते बसते जन्नत के टुकड़े घर को जहन्नम का गढ़ा तो नहीं बना के रख देंगे। कहीं तेरी बद कलामी और बद अखलाकी की वजह से महल्ले में रहने वाली तमाम औरतें तेरी मौत की दुआएं तो नहीं करेंगी। ये सब कुछ इसलिए नहीं पूछा जाता क्योंकि ये सब कुछ पूछने से हम लोग कासिर हैं। अगर हम नहीं पूछते, इसलिए तो शादी के 5वें महीने दुल्हन तलाक लेकर एक बार फिर से माँ बाप का घर जा बसाती है। बूढ़े बाप की इज्जत वाली पगड़ी खाक में मिलाकर, भाइयों का सर शर्म से झुकाकर, तलाक की पर्ची हाथ में पकड़कर बूढ़े माँ बाप के घर को जहन्नम का गढ़ा जाके बनाती है। बूढ़े बाप को बेसुकूनी की दलदल में फंसा देती है। अभी बूढ़े बाप ने जहेज के कर्जे नहीं उतारे, बेटी तलाक की पर्ची पकड़कर घर आ गई। हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं सब कुछ करना, 3 तरह की लड़कियों से शादी न करना। अगर इन 3 तरह की लड़कियों से शादी करोगे तो याद रखना तुम लोग तबाह बर्बाद हो जाओगे, उजड़ जाओगे। क्योंकि ये 3 तरह की लड़कियां अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना बनी रहती हैं। हर वक्त ये अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना बनी रहती हैं। ये लड़कियां इतनी ख़तरनाक हैं कि ये जिस रास्ते से आ रही हों वो रास्ता भी छोड़ देना। लोगों ने पूछा हज़रत वो कौन सी 3 तरह की लड़कियां हैं? फरमाया नंबर 1, जिस लड़की को खुदा की ज़ात पर यकीन ना हो, खुदा की ज़ात पर ईमान ना हो, जिसका यकीन कामिल ना हो, जिसका ईमान कामिल ना हो। जिसका ईमान कमज़ोर होता है उसका ईमान तो ख़तरे में होता है। जिसका ईमान ख़तरे में है वो जान ख़तरे में है। जो अल्लाह का दरवाज़ा छोड़कर गैर के दरवाजे पे जाके भीख मांगती हो, खैरात मांगती हो, अल्लाह के हुजूर हाजिर नहीं होती, नमाज नहीं पढ़ती, क़याम नहीं करती, इसलिए कि उसका यकीन कामिल नहीं, उसका ईमान कामिल नहीं। फरमाया सब कुछ करना, कमज़ोर ईमान वाली लड़की से शादी न करना। ये तुम्हें भी अल्लाह के गज़ब का निशाना बनाएगी, तुम्हारे बच्चों को भी अल्लाह के गज़ब का निशाना बनाएगी। हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, या बारी ताला इस वक्त जो तेरा महबूब है मैं उससे मुलाकात करना चाहता हूँ, उससे मुलाकात नसीब फरमा, उससे मुझे मिलने का शरफ़ नसीब फरमा। अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा कोहे तूर पर चला जा, वहाँ मेरा एक महबूब बंदा बैठा है, मेरा दोस्त बैठा है, जाके उससे मुलाकात कर ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर गए। कोहे तूर पर पहुँचे, देखा वहाँ पर एक नौजवान बैठा है। नौजवान है जिसका बदन जख्मों से चूर चूर है, बदन जख्मों से चूर चूर है, हाथ नहीं है, देखने के लिए आंखें नहीं है, चलने के लिए पैर नहीं है। उस नौजवान के लब हरकत में। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कान उसके लबों के करीब लगाए तो उसकी ज़ुबान पर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के तराने जारी थे, शुक्र पे शुक्र पढ़ता जा रहा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछ लिया, ऐ नौजवान
چھونے کے لیے ہاتھ نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہاتھ تم سے لے لیے، دیکھنے کے لیے آنکھیں نہیں، اللہ تعالیٰ نے دیکھنے کی صلاحیت تجھ سے چھین لی، چلنے کے لیے تیرے پاس پیر نہیں۔ یہ بتا کہ تو اللہ تعالیٰ کی کن کن نعمتوں کا شکر ادا کر رہا ہے۔ اس نے کہا میں 2 نعمتوں کا شکرانہ پڑھ رہا ہوں۔ پہلی نعمت کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے میری زبان نہیں چھینی، اور یہ زبان ہر وقت شکر الحمدللہ کے ترانے پڑھتی رہتی ہے۔ دوسری یہ نعمت کہ میرا یہ جو دل ہے نا ہر وقت معرفت الہی سے سرشار رہتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ بتا کہ کتنا وقت گزر گیا ہے تجھے اس تکلیف میں؟ اس نے کہا 100 سال کا عرصہ گزر گیا، اس تکلیف کے اندر مجھے 100 سال کا عرصہ گزر گیا۔ اچھا 100 سالوں میں تو نے کبھی کوئی خواہش کی ہو؟ اس نے کہا 2 چیزوں کی خواہش کی، ایک تو میں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ملاقات کرنا چاہتا ہوں، دوسرا یہ کہ مجھے ٹھنڈا پانی مل جائے، پینے کو مجھے ٹھنڈا پانی مل جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اے بندہ خدا پھر تجھے مبارک ہو، اللہ تعالیٰ نے تیری دونوں خواہشیں پوری کر دی۔ میں موسیٰ ہوں، مجھ سے ملاقات کر لے، اور خود چل کے تجھ سے ملاقات کرنے آئے۔ اور باقی رہی ٹھنڈے پانی والی بات، تو نے مجھ سے ٹھنڈا پانی مانگا تو میں ابھی نیچے جاتا ہوں تیرے لیے ٹھنڈا پانی تلاش کر کے لاتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کے نیچے گئے ٹھنڈا پانی تلاش کرنے کے لیے، کوہ طور کے نیچے گئے، ادھر سے اللہ رب العالمین نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو اس کی روح نکالنے کا حکم دیا۔ اسرائیل جلدی جا اس بندے کی روح نکال کے آ۔ موسیٰ علیہ السلام کے وہاں جانے سے پہلے اسرائیل نے اس کی روح نکال لی۔ جب وہ مر گیا، اس کا انتقال ہو گیا، تو جنگل کے تمام جانوروں نے اسے چیر پھاڑ کر برابر کر دیا۔ جنگل کے جانوروں نے اسے چیر پھاڑ کر کھا ڈالا، ختم کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام جب ٹھنڈا پانی لے کر وہاں پر پہنچے تو دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس کا تو وہاں کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا، وہ مر گیا ہے، جنگل کے جانوروں نے اسے چیر پھاڑ کر کھا ڈالا۔ موسیٰ علیہ السلام یہ منظر دیکھ کر رونے لگے، آنکھوں سے آنسو بہانے لگے۔ روتے ہوئے موسیٰ نے دعا کی یا باری تعالیٰ بھلا کوئی اپنے دوست کے ساتھ بھی اس طرح کا معاملہ کرتا ہے؟ بھلا کوئی اپنے محبوب کے ساتھ بھی اس طرح کا کرتا ہے؟ اللہ آخر تیرے اس محبوب بندے نے کون سا ایسا گناہ کیا، کون سا ایسا جرم کیا کہ تو نے اسے جنگل کے جانوروں کی غذا بنا ڈالا؟ میرے اللہ نے فرمایا موسیٰ اس نے ایک ہی گناہ کیا ہے، اس ایک گناہ نے اس کی تمام عبادات کو ضائع کر دیا۔ وہ گناہ یہ تھا کہ بندہ میرا ہو، اس کا مالک میں، اس کا رب میں، اس کا خالق میں، اور پانی کسی اور سے مانگے۔ اگر اسے پانی کی ضرورت تھی تو اس نے مجھ سے کیوں نہ مانگا؟ اس نے ٹھنڈا پانی مجھ سے کیوں نہ مانگا؟ کسی اور سے کیوں مانگا؟ آپ لوگوں کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ غصہ کس وقت آتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ غصہ اس وقت آتا ہے جب انسان اللہ کی چوکھٹ چھوڑ کر کسی غیر کے دروازے پہ جا کے مانگتا ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں جب پریشانی آئے، مصیبت آئے، دکھ تکلیفیں آئیں تو تکیے پہ سر رکھ کر رونے سے کہیں زیادہ بہتر ہے سجدوں پر رو لیا کرو۔ فرمایا اس لڑکی سے شادی کبھی نہ کرنا جس کا ایمان کمزور ہو۔ فرمایا نمبر 2 بے حیا لڑکی سے بھی شادی نہ کرنا جو ایسا لباس زیب تن کرتی ہو جس سے اس کے تمام اوضاع واضح نظر آتے ہوں۔ فرمایا نمبر 3 جو اپنے والدین کے گھر میں اونچی آواز میں بات کرتی ہو، جس کا اخلاق اچھا نہ ہو، نماز قرآن کی جگہ رومانٹک ناول پڑھتی ہو، ہر وقت سوشل میڈیا کی گندی ویڈیوز کے ساتھ وابستہ رہتی ہو۔ فرمایا ان 3 طرح کی لڑکیوں سے شادی کبھی نہ کرنا۔ یہ 3 طرح کی لڑکیاں ہر وقت اللہ تعالیٰ کے غضب کا نشانہ بنی رہتی ہیں۔ یہ جس راستے سے آ رہی ہوں وہ راستہ بھی چھوڑ دینا، یہ اتنی خطرناک لڑکیاں ہیں۔